हालेलुया। खुदावंद की तारीफ़ करती हूँ बाप जी आज के कलाम के लिए। बाप जी हम तेरी हज़ूरी में आते हैं, खुद को खाली करते हैं बाप जी, ताकि तेरे कलाम से भर कर जाएँ बाप जी। यीशु नाम में हम अपने आप को प्रिपेयर करते हैं, अपने आप को खुदावंद के आगे खाली करते हैं, अपने गुनाहों गलतियों का इकरार करते हैं बाप जी। यीशु नाम से हर वो चीज़ जो हमारे अंदर बाप जी किसी गहराई में जाके बैठ गई है बाप जी, हम उनको ऊपर तेरी हजूरी में लाते हैं और बाप जी हर एक बात को तेरे कदमों में रख देते हैं कि बाप जी हर वो आदत, हर वो बात, हर वो हैबिट नोइंगली और अननोइंगली हमने पाल ली है बाप जी, आज उन हर एक बात को तेरी रोशनी में लाते हैं। यीशु नाम से वो हमारी ज़िंदगियों से निकल जाए। वी रिब्यूक देम फ्रॉम आवर लाइफ इन जीसस नेम लॉर्ड। अ बॉडी इज़ अ टेम्पल ऑफ गॉड। सब बोले हमारा जिस्म खुदा का मक़दस है। यीशु नाम में उसमें कोई भी गंदगी यीशु नाम से रह नहीं सकती है, कोई भी गुनाह नहीं रह सकता है। हालेलुया, प्रेज बी टू गॉड। यीशु नाम में आमीन। आज हम पढ़ने को है मत्ती की अंजील 5 बाब उसकी 21वीं आयत से। तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। आमीन, ये हम सब समझ चुके। अगलों से मतलब शरीयत में, पुरानी ओल्ड टेस्टामेंट में। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर गुस्सा होगा और वो अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदा अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आग के जहन्नुम का सजावार होगा। अब यीशु ने कोई भी हुक्म को बदला नहीं है, उसने उसकी रिस्ट्रिक्शंस को और ज़्यादा टाइट कर दिया है। मतलब लॉ है, मगर लॉ में और रिस्ट्रिक्शंस ले आया है, क्योंकि उस लॉ से लोग फिर भी कोई ना कोई कोना निकाल लेते थे, कोई ना कोई बात को करके ट्विस्ट टर्न कर लेते थे। मगर उसने अब लॉ को टाइट कर दिया कि अगर तुम ऐसा करोगे, गुस्सा करोगे, या तुम अपने भाई को पागल कह दोगे, या कुछ ऐसा करोगे, तो तुम क्या होगे, सदा अदालत के सज़ा के लायक होगे। आमीन। सो हमें बहुत कलाम की ज़रूरत है ताकि इन छोटी छोटी चीज़ों पे हम गौर करने लग जाए। अब मसीह कौन से बहन भाई की बात कर रहा है? जैसे वो कहते हैं नेबर कौन है हमारा नेबर? किसी ने उससे कलाम में पूछा था कि कौन है हमारा नेबर? तो उसने जवाब दिया कि एक आदमी जो जख्मी पड़ा हुआ है। बहुत सारे लोग उधर से गुजर के चले गए, तो किसी ने उसको मतलब उसकी तवज्जो नहीं की, मगर एक आदमी जो उसकी ज़ात या उसकी ज़ात पात या कहीं से नहीं था, उसने उसको उठाया, उसके लिए उसको लेके गया उधर जहाँ मेडिकल की ज़रूरत थी, देकर आया, और उधर पैसे देकर आया, उधर और पैसे बोला कि मैं अगर और पैसे लगेंगे तो और भी आकर दे दूंगा। तो नेबर कौन हुआ? नेबर वो आदमी हुआ जिसने उठाया। वैसे ही यीशु ने बताया कि जब वो उस वक्त कलाम एक जगह यीशु दे रहे थे, और बाहर उसकी माँ, जो एक्चुअल उसकी माँ मरियम है, और उसके जो माँ मरियम के जो उसके बाद जो उसके बहन भाई हैं वो आए थे, और उन लोगों से उसने पूछा। वो उस तक रीच नहीं हो पा रहे थे, तो उसको किसी ने अंदर आके बताया। अब मुझे राइट नहीं मालूम कि किसने बताया, बट किसी ने अंदर आके बताया कि तेरा भाई और तेरी माँ बाहर हैं। तो उसने क्या बोला? मेरी माँ और मेरे भाई वो हैं जो मेरे बाप के कलाम पर चलते हैं और उस पे ईमान रखते हैं, जो खुदा का कलाम मानते हैं, उस पे चलते हैं, वो है बहन भाई। सो अब हमारे बहन भाई कौन है यहाँ पर? हमारे माँ की पेट से तो हैं, मगर जो हमारे बाप के कलाम पर चलते हैं, उसने हमें एक रिश्ते में बांध दिया है कि हम उसमें एक हो गए हैं। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है कि हम मसीह में क्या हो जाते हैं, हम उसमें एक हो जाते हैं। फिर हम क्या करते हैं, जब उसमें एक होते हैं तो हम उसको पहन लेते हैं। हालेलुया, प्रेज बी टू लॉर्ड। सो हम आगे बढ़ते हैं। बस अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नज़र गुजारता हो, और वहाँ तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहाँ कुर्बानगाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़रें गुजारना। सो यहाँ पे बात हो रही नज़र गुजारना, मतलब अगर आज हमारी सिचुएशन में ये बात कैसे बैठेगी? आज जैसे मेरा दिल किसी से दुखा हुआ है, या मैं उससे नाराज़ हूँ, किसी से भी, अब मेरे अपना भाई हो या किसी से भी, मेरी कोई दोस्त हो या किसी को मैं जानती हूँ, मेरी ससुराल हो, मेका हो, किसी से भी, जिसको मैं जानती हूँ, अगर मेरा किसी से भी दिल दुखा है, ये बात को मैं अपने लिए इस तरह लूँगी, तो मैं क्या करूँगी? दुआ मांगने से पहले उससे उस बात को क्लियर कर लूँगी। भाई
ہو گیا بھائی سوری یہ ہو گیا اچھا بھائی میل ملاپ ہو گیا، پھر جا کر ہمیں خدا کی حضوری میں دعاؤں کی نظریں، شکر گزاری کی نظریں، یا جو کچھ ہم اس وقت خداوند کی حضوری میں چڑھا رہے ہیں وہ رک جائیں گی، اوپر تک نہیں پہنچیں گی، بیکاز ایک رکاوٹ آ رہی ہے، رائٹ. سو وہ ہنڈرنس آ جاتی ہے. سو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں پہلے معافی مانگ بھی لینی ہے، لے بھی لینی ہے، دے لینی ہے. لیٹس میک اٹ ویری سمپل، لیٹس میک اٹ سمپل. ہمیں کسی سے بیر نہیں رکھنا ہے، ہمیں معافی لے بھی لینی ہے، دے بھی دینی ہے، اور بات کو ختم کر دینا ہے. ٹھیک ہے. سو ہمیں جتنی جلدی ہو بات کو ختم کر دینا ہے. آمین. ورس 25. جب تک تو اپنے مدائی، مدائی مینز ایڈورسری، ایڈورسری مینز رائول، اینمی. ٹھیک ہے. سو اینمی میں جب تک تو اپنی اینمی مدائی کے ساتھ راہ میں ہے، اس سے جلد صلح کر لے. whoever is، جو بھی کوئی اپوزیشن میں ہمارے رائول میں ہے، اینمی بن گیا ہے، انگلش میں ایڈورسری بھی کہتے ہیں، اردو میں مدعی کہتے ہیں. تو جو کوئی اس وقت ہمارے ساتھ اس راہ میں ہے جہاں کہ وہ ہمارے اپوزٹ ہے، ایز ان ہمارا اینمی بن گیا ہے، یا کسی بات پہ ہماری مخالفت ہو گئی ہے، ایز ان وی گاٹ اگینسٹ ایچ ادر، تو ہم کیا کریں، ان سے جلدی سے صلح کر دیں. جلد ہم صلح کر دیں. کہیں جلد صلح کر لے، یہاں پہ ہمیں یسوع نے کہا کہ ان سے جلد صلح کر لو. کہیں ایسا نہ ہو کہ مدعی مینز اینمی، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو اینمی ہے وہ تجھے منصف، منصف مینز جج، جج کے حوالے کر دے. کہ ایسا نہ ہو کہ وہ اینمی ہمیں جج کے حوالے کر دے، اور منصف تجھے صفائی کے حوالے مینز آفیسر کے حوالے کر دے، صفائی کے حوالے کر دے، اور تو قید خانے میں ڈالا جائے. آمین. اب اس بات کی میں دو اس کے اگزامپل جو مجھے سمجھ آتے ہیں، میں وہ اس بات کو لا سکتی ہوں. کہیں ایسا نہ ہو کہ مدعی ہمیں، جو ابلیس ہوتا ہے، جیسے اوپر خدا کو ہم جج بھی کہتے ہیں کہ لارڈ ایز اے جج ہے، خدا جو ہے اوپر جج ہے. ٹھیک ہے. سو جو یسوع ہے وہ ہمارا وہ ہے، ایڈوکیٹ ہے، وہ ہمارے لیے ایڈوکیٹ ہے ادھر خدا کی کنگڈم میں. جیسے باپ جج ہے، یسوع ہمارا ایڈوکیٹ ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا ایڈوکیٹ اوپر بیٹھا ہوا ہے. یہ سارا کلام میں ہے، تو ہم ضرور اس کے بارے میں بھی پڑھیں گے، بٹ اٹ از دیر. بٹ سم ٹائم جیسے ایسے سوال آتے تو آپ ضرور گوگل کر لیا کرو کہ جیزس ایز ایڈوکیٹ ورس، تو پھر وہ آپ اس ورس پہ سیدھا چلے جاؤ گے. کیونکہ اب خدا ان کا شکر ہے ہمارے پاس فون ہے، یہ ایسی ٹیکنالوجی ہے جہاں پہ ہم اگر اس کو برے سے ابیوز بھی کر سکتے ہیں، لوگ کرتے ہیں، مگر اس کو بہت زبردست یوزفل بھی لے کر آیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. سو کبھی ایسی باتیں سمجھ نہ آئیں تو جیزس ایز ایڈوکیٹ بائبل ورس. ٹھیک ہے. تو وہ ورس آپ کو پتہ چلے کہ جا کے ریڈ کرو اس کو. سو ابھی کیونکہ اس ٹاپک میں ہے وہ بہت لیندی ہو جائے گا. سو کمنگ بیک، سو لارڈ از جج، باپ جج ہے، بیٹا ایڈوکیٹ ہے جو ہمارے لیے ہے. اور ابلیس، جیسے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ایوب کے وقت میں، اب جہاں خدا کے بیٹے لکھا ہے کہ اس کے پاس جاتے جاتے آئے تھے وہاں پہ، اور ابلیس بھی ان کے ساتھ چلا گیا، اور اس نے بولا کہ ادھر ان کی بات چیت ہوئی اور پھر ایوب کے بارے میں بات ہوئی، رائٹ. سو ابلیس جو ہے ہمارے اگینسٹ ان باتوں کو استعمال کرتا ہے ان دا ججمنٹ، جج کے آگے، جو ہمارا خدا ہے اس کے آگے، کہ دیکھیے تو یوں کر رہا ہے، دیکھیے تو یوں کر رہا ہے. سو ہمیں اس کو موقع نہیں دینا. کہیں ایسا نہ ہو، ایسا نہ ہو، کیسا ہو جائے گا، خدا نہ خواستہ ہماری کسی سے ناراضگی ہے، اور جس طرح کہ ہمیں وقت کا نہیں معلوم ہے، کل خدا نہ خواستہ ہمیں کچھ دیر میں ایسا ہو جائے اور ہم اس بات کو اپنے ساتھ لے کے چلے جائیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہماری جو ججمنٹ ہوگی وہ کیسے ہوگی اوپر. ٹھیک ہے. ایک وہ چیز ہے، اس چیز پہ ہمیں دھیان رکھنا ہے. اور کہیں خدا نہ خاصا ایسی کوئی بات ہو جائے، کوئی بات ہماری کسی دعا میں ہنڈرنس آ جائے، ایک اس بات کی وجہ سے، دیٹ پرسن دیٹ از ناٹ ورتھ ان آور لائف رائٹ ناؤ، ہم اس کو اتنا اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں کہ اپنی برکات کو روک کے بیٹھ جاتے ہیں ایک اس انسان کی طرف سے. کیونکہ ہمارے اس کلام سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب ہمارے پاس کسی کے اگینسٹ کچھ ہوتا ہے یا کوئی ہمارے اگینسٹ ہوتا ہے تو وہ بات ہماری دعا کے ہنڈرنس میں ہوتی ہے، ہماری برکات کو ہنڈر کرتی ہے، رکاوٹ لانا. ہنڈرنس ہونا مطلب رکاوٹ لانا. سو کہیں ایسا نہ ہو کہ مدعی تجھے منصف مینز منصف جج کے حوالے کر دے، اور منصف جو جج ہے تجھے صفائی مینز آفیسر کے حوالے کر دے، اور تو قید خانے میں ڈالا جائے. آمین. میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک تو کوڑی کوڑی ادا نہ کر دے گا وہاں سے ہرگز نہ چھوٹے گا. آمین. آمین. تو یہاں پہ یسوع کہہ رہے ہیں ہم سے کہ جب تک وہ کوڑی کوڑی ادا نہ کر دے گا وہاں سے ہرگز نہ چھوٹے گا.
आमीन। हमें ध्यान रखना है कि दुनिया में जो होता है, दुनिया में भी हम देखते हैं कि हम अपने उनके हम कौन-सा बीज बो रहे हैं, हम ऑब्वियसली उसका फल खाते हैं। अगर हम अच्छा बीज बोएँगे, अच्छा फल आएगा, बुरा बीज बोएँगे, फिर इसलिए तो मुसीबतें आती हैं क्योंकि हमने बुरे बीज बोए, अब मुसीबतें आ रही हैं, अच्छे फल बोएँगे तो ऑब्वियसली सेब का बीज डालेंगे तो सेब निकलेगा ना, राइट? अगर दुखों का बीज डालेंगे, दुःख वो मुसीबतें देखेंगे, तो वही देखेंगे ना, गलत देखेंगे। तो वो सारा कुछ ज़मीन पे भी है, ज़मीन की जजमेंट भी होती है और ऊपर की भी होती है। अक्सर लोग कहते हैं कि नहीं जजमेंट ऊपर ही होगी, मगर अगर देखा जाए तो ज़मीन पे भी हम अपने कर्मों को भुगतते हैं, इसलिए तो मुश्किलें उठाते हैं। दिस इज़ व्हाट आई हैव लर्न्ड सो फार। आई एम राइट नाउ, मैं अपनी उस बात को बता रही हूँ जो मैं देख रही हूँ कि अगर हम सही चलेंगे और सही काम करेंगे तो अब 1-2 महीने में आपको लग रहा है कि जो आप कर रहे हो उसको उस चीज़ पे लाइट अप करो तो कैसे अच्छी चीज़ें हो रही कर रहे हो, तो अच्छा फ़ील भी हो रहा है, फ़ील गुड भी बहुत अच्छा है, कॉन्फिडेंट खुदा में बढ़ गया है, राहें तब्दील हो गई हैं। अब ये उनके लिए है जो उस पूरी कुदरत से खुदा के कलाम में है। ये पूरा बात समझ आएगी आपको तब जब इस बात को हम उस गहराई से देखें। तो ज़रूर इस बात पे गौर करके उस बात पे रोशनी जो आप अपने एंगल से है वो ज़रूर डालना। आमीन।